होंगे अपने भी खुश OYL.in के साथ। OYL.in इंडिया की कस्टमाइज्ड गिफ्ट वेबसाइट है जहां आपको मिलेंगे अपनों के लिए कस्टमाइज्ड मग, कस्टमाइज्ड कुशन और कस्टमाइज्ड फ्रेम, स्पॉटिफाई फ्रेम और भी बहुत कुछ एक ही प्लेटफॉर्म पर। साथ में आप होम डेकोर के प्रोडक्ट लेकर अपने घर को खूबसूरत बना सकते हैं। हमारे साथ रीसेलर जुड़ के आप महीने के 25,000 से 35,000 रुपए कमा सकते हैं। आज ही लॉग इन कीजिए OYL.in या कॉन्टैक्ट करें 8421033091 पर। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन खैर मकदम है, वेलकम है, स्वागत है आपका लोक हित न्यूज़ सिल्लोड़ में। 72 हूरे, कितनी हकीकत कितना फसाना। बावले कुत्ते के काटने से होने वाली बीमारी को रेबिस कहते हैं। इसकी एक नुमाया अलामत यह है कि इसमें मुब्तला शख्स पानी को देखकर वहशत ज़दा हो जाता है और चीखो पुकार करने लगता है। इस अलामत को फज़उल मा यानी हाइड्रोफोबिया कहा जाता है। ठीक यही मामला गुज़िश्ता कुछ अरसे से इस्लाम का है। आलमी सतह पर इसकी बढ़ती हुई मकबूलियत से शैतान और उसके कारंदे बहुत परेशान हैं और इन पर बुरी तरह खौफ और दहशत तारी है। वो इस्लामोफोबिया में मुब्तला है। अपने मुल्क अजीज़ हिंदुस्तान में भी इस्लामोफोबिया में मुब्तला अफराद की तादाद कम नहीं है। वो इस्लाम और मुसलमानों को बदनाम करने के लिए हर जतन कर रहे हैं। इसका बड़ा मुअस्सर ज़रिया फिल्में और सीरियल्स है जिनके ज़रिए वो ज़हनों को बड़े पैमाने पर मसमूम कर रहे हैं। कश्मीर फाइल्स, केरला स्टोरी और अजमेर 92 के बाद इन दिनों नई फिल्म 72 हूरे का चर्चा है जिसका टेजर जारी कर दिया गया है और वो बहुत जल्द रिलीज होने वाली है। 72 हूरे नामी फिल्म में ये दिखाया गया है कि दुनिया में जितने बड़े बड़े दहशत गर्दाना वाक़ियात माजी करीब में हुए हैं, जैसे अमेरिका में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की तबाही और हिंदुस्तान में 26/11 का दहशत गर्दाना वाक़िया, ये सब मुसलमानों की कारस्तानी है। इन वाक़ियात की तस्वीरों के साथ उसामा बिन लादेन, अजमल कसाब, याकूब मेमन, मसूद अजहर और हाफिज सईद के फ़ोटोज़ दिखाकर ये साबित करने की कोशिश की गई है कि इन दहशत गर्दाना हमलों को, जिनमें हज़ारों मासूम इंसानों की जानें ज़ाय हुई हैं, अंजाम देने वाले तमाम अफराद मुसलमान हैं। इन्हें मजहबी जुनून में मुब्तला करके और उनकी ब्रेन वॉशिंग करके उन्हें खुदकुशी की बम्बारों की शक्ल में तब्दील कर दिया जाता है। उन्हें पढ़ा दिया जाता है कि ये अमल जिहाद है और इस राह में अपनी जान की कुर्बानी पेश करने वाला शहीद है जो जन्नत का मुस्तहिक बनता है, जहां इसके जिनसी मज़े के लिए उसे 72 हूरे यानी हसीन तरीन औरतें मिलेगी। इस वक्त ये बहस करने का मौका नहीं है कि ये दहशत गर्दाना वाक़ियात वाकई मुसलमानों ने अंजाम दिए हैं या बिला तहक़ीक़ व सबूत इनकी तरफ गलत तौर से मुसलमानों की तरफ मंसूब कर दिए गए हैं। ये बताने की भी ज़रूरत नहीं है कि दहशत गर्दी इस्लामी तालीमात के सरासर ख़िलाफ़ है। जो मज़हब एक इंसान को बिला कसूर कत्ल करने को दुनिया के तमाम इंसानों को कत्ल करने के बराबर समझता है, वो दहशत गर्दाना हमलों की क्यों कर इजाज़त दे सकता है। इस वक्त सिर्फ इस मौजू पर कुछ इजहार ख्याल करना मकसूद है कि जन्नत में 72 हूरों की क्या हकीकत है जिसका ढिंडोरा पीटा जा रहा है। इस्लामी नुक्ते नज़र से ये दुनिया इम्तिहान गाह है। आइए उस बात पर नज़र डालते हैं कि मज़हब इस्लाम में 72 हूरों का किस तरह से अक़ीदा है कि इस्लामी नुक्ते नज़र से ये दुनिया इम्तिहान गाह है। यहाँ इंसान जैसे काम करेंगे उनका बदला मरने के बाद बर्पा होने वाली दूसरी दुनिया में पाएंगे, जिसे आखिरत कहा गया है। दुनिया फ़ानी है और आखिरत हमेशा बाकी रहने वाली ज़िंदगी है। दुनिया में जो लोग अच्छे काम करेंगे वो उनका बदला आखिरत में जन्नत की शक्ल में पाएंगे, जहां हर तरह की नेमतें होगी। और जो लोग यहाँ
برے کام کریں گے انہیں آخرت میں ان کا بدلہ جہنم کی شکل میں ملے گا، جس میں ہر طرح کی تکلیف دہ چیزیں ہوگی۔ قرآن و حدیث میں جنت کی نعمتوں اور جہنم کی سزاؤں کا تذکرہ بہت تفصیل سے کیا گیا ہے، لیکن وہ محض تقریب فہم کے لیے ہے۔ کوئی شخص ان کی حقیقت کا ادراک نہیں کر سکتا، اس کے لیے انسانی عقل ان کو سمجھنے سے مجبور ہے۔ حدیث میں کہا گیا ہے کہ جنت میں ایسی ایسی نعمتیں ہوگی جنہیں نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہوگا، نہ کسی کان نے سنا ہوگا، اور نہ وہ کسی کے حاشیے خیال میں آئی ہوگی۔ قرآن و حدیث میں حوروں کا بھی تذکرہ ہے، اس سے مراد خوبصورت عورتیں ہیں۔ جیسے دنیا میں مردوں کے لیے عورتیں اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے جن سے لطف و سرور اور طمانینت حاصل ہوتی ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ اہل ایمان مردوں کو جنت میں بھی اس نعمت سے نوازے گا۔ حوروں کا بس یہ تصور ہے جو قرآن مجید اور صحیح احادیث سے ملتا ہے۔ تو ناظرین، اس طرح کی خبیث حرکتیں یہ فلم کے پروڈیوس کر رہے ہیں صرف اپنے فلموں کو پاپولیرٹی ملنے کے لیے اور مشہور ہونے کے لیے، تاکہ ان کا بزنس اور ان کی کمائی خوب اچھی طرح سے ہو جائے، لیکن انہیں یہ سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ وہ کس غلط راستے کو اپنا رہے ہیں۔ وہ اس راستے کو اپنا رہے ہیں جس سے ہمارے ملک کے امن اور شانتی خراب کرنے میں یہ کام ان کا بہت اہم رول ادا کر رہا ہے۔ جو بھی پروڈیوسرز ہیں جو فلم ریلیز کر رہے ہیں وہ اس بات کی تحقیق کرے، ہمارا قانون ان کے اوپر اس طرح کی فلم بنانے پر رسی کسے، اور ان کو جس طرح سے ملک کی شانتی کو خراب کرنے کے لیے جو سزائیں بنائی گئی ہے ان سزاؤں میں ان پروڈیوسر کو بھی مبتلا کرے، تاکہ وہ دوبارہ اس طرح کی حرکت نہ کر سکے۔ لیکن کون امید لگائے گا؟ ہمارے ملک کے جو حالات چل رہے ہیں ان حالات کو دیکھ کر کون امید لگائے گا کہ اس طرح کے ماحول خراب کرنے والوں کے ساتھ میں جو حکومت ہے وہ کس طرح کا برتاؤ کر رہی ہے؟ یہ سب کے سامنے ہے کہ ان کے اوپر کوئی آبجیکشن لیا جا رہا ہے یا انہیں کنٹرول کرنے کی کوئی کارروائی کی جا رہی ہے۔ دور دور تک یہ باتیں دکھائی نہیں دے رہی ہیں، جس کی وجہ سے ایسے پروڈیوسر جو ایسی فلمیں پیش کر رہے ہیں جس سے ملک کا امن و امان ختم ہو رہا ہے، شانتی ختم ہو رہی ہے، اور ملک میں کہیں کہیں پر فساد، لڑائی کی خبریں سننے کو مل رہی ہے، اور وجہ یہی پروڈیوسر لوگ ہیں۔ لیکن پتہ نہیں کہ حکومت ان کے اوپر رحم کیوں کر رہی ہے، حکومت کا انہیں آشیرواد کیوں ہے؟ کیا حکومت ان سے ڈرتی ہے، یا حکومت کو ان سے کوئی لالچ ہے، یا حکومت اپنی ایک راجنیتی کھیل رہی ہے یہ ان پروڈیوسر کو لے کر، تاکہ ملک کے حالات خراب چلتے رہے اور یہ راجنیتک روٹیاں اپنی سیکتے رہے۔ تو ناظرین، ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے ریلیز فلم کرنے والوں کے اوپر کمپلین کریں، اور انہیں جس طرح سے قانون نے اس جرم کے لیے جو سزائیں بنائی ہے اس کے لیے ہم ہر پولیس اسٹیشن میں ان کے خلاف ہم نویدن دیں اور ان کو روکنے کی پوری کوشش کریں۔ ناظرین، جن ساتھیوں نے لوک ہت نیوز سلوڑ کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے سبسکرائب کر لیں، تاکہ روز کی اس طرح کی خبریں آپ تک فوراً پہنچتی رہے۔ اسی کے ساتھ میں حافظ انصار رخصتی چاہوں گا، پھر سے ملیں گے اگلی نئی خبر کے ساتھ۔ خدا حافظ۔